माशाअल्लाह सारे दोस्तों को वेलकम करने हैं साड़ी अज की नवीं ते मज़ेदार वीडियो के नाल। अज की वीडियो शुरू करने हैं अल्लाह के नाम नाल, क्योंकि अज बैठे हैं बिल्कुल इन्हें अल्लाह का नाम घिनते। अज कम के हालात क्या नहीं, पता नहीं क्या रोला है, क्या वजह। कम बिल्कुल ढिल है, कम की कोई चस क्या नहीं। 12:15 का टाइम थी गई, ही टाइम तक कोई गाहक इतने खास है क्या नहीं। थोड़े बहुत कोई बोतलों ने गाहक हैं 5-7 किलो 8 किलो बोतल आया पिया सन, बस यो कुछ ते गाहक बड़े ढिलन। पता नहीं जो क्या रोला है। मेरी पैमटा ने भी इशू बड़े पेन, पैमटा भी नहीं मिलते पिया। तो पता है दूसरा जड़े पहले अपना लूहा चवाया से तो हाल तक कोई लूहे की पेमेंट नहीं मिलती पई। पेमेंट फसी करिए, पैमटा फसिया पन अजन तक हाल याद पे। ईद दी छुट्टियां चलदियां पन, ईद की वजह क्यों हाल तक कोई कारोबार मिसाल तसलसल नहीं आता पिया। पता नहीं जो क्या रोला है क्या नहीं, या थोड़ी जी परेशानी है। आज की वीडियो तुसा बोर नहीं थी होना इंशाअल्लाह। तो वीडियो ज़बरदस्त करते रहसूँ। A1 क्लास की वीडियो से इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक गाहक भी देसी परेशान नहीं थी होना, मुँह होते परेशानी के आसार नहीं आवन देना। ठीक है, बिल्कुल खुश थी थे, रिलैक्स थी थे वीडियो देख सो इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक कोई गाहक भी दे देसी। लेकिन फ़िलहाल तकरीबन ये बोतल आया पेन दे पे थी वैसन कोई 8-10 किलो बोतल। यो कुछ बोतल हैं हाल तक बिया कोई सामान कहने या लूहा कहने या कोई बिया मिसाल कोई नफ़े वाला आइटम हाल तक कोई कहने जरा मिसाल खास तौर मुनाफा दे तो कोई विकने ने भी उस चीज़ा कहनी जिन्हें अज कोई विक्या हो। हालांकि कल की जी दिहाड़ी आई ना, कल जुम्मा असा वीडियो भी कहनी बढ़ाई। कल असा ऐसे तकरीबन 3 बजे दुकान खोले से इतना आए कहन से पहले टाइम आए कहन से जुम्मे के बाद ऐसे 2:15 जुम्मा थे असा 3 बजे दुकान खोले से। लेकिन साकू कल की दिहाड़ी वाली बड़ी ज़बरदस्त A1 क्लास लग गई है। कोई 15.5 किलो टीयर वेच गए, उन्हें जो साकू 700-800 रुपया बच गए। बे कोई गाहक है नहीं में तकरीबन 400-500 बिया लग गए, 1300-1400 वो बढ़ गए। शाम को एक गाहक लगे कि गंदम का 500-600 उड़ू लग गए माशाअल्लाह। वो तकरीबन साढ़ा में समझो 2200-2500 के करीब 2200 तो पक्का में समझो दिहाड़ी सारी बढ़ गई है। कितनी घंटे सिर्फ 6 बजे तक, 6 बजे के मेरे ख्याल है 6 बजे दुकान बंद कर देते। 3 बजे खोले से 6 बजे दुकान बंद कर देते, सिर्फ 3 घंटे 2200 की माशाअल्लाह दिहाड़ी बढ़ गई है। लेकिन आज ही टाइम तक हाल तक 12 बजे 12:15 सवेर दे से 9 बजे तो हाल तक कोई खास गाहक नहीं आए। कोई उस आइटम क्या नहीं आए जो मिसाल नफ़े वाले हो या कोई दिहाड़ी का कोई हिसाब किताब बढ़ता पिया हो। लेकिन वाल भी अल्लाह का शुक्र है 8-10 किलो बोतल हैं 20 रुपये पर के जी बोतलें जो नफ़ा हो सी 100-200 का कम की बैठा है। मैं समय कोई पता क्या नहीं। अल्लाह पाक कोई मोटा गाहक दे रहे शाम तक तो दिहाड़ी बढ़ बने। अल्लाह देसी देने वाली ज़ात अल्लाह की ज़ात है। लेकिन तुम सारे नाल सो इंशाअल्लाह। तो आपको आज की वीडियो सारी डिटेल से सूँ भाई क्या पोजीशन बड़ी है क्या नहीं बड़ी। मसला ये चलता पे कि जे को फ़ोन करो बोतल सारे को तकरीबन 10 मन बोतल थी पी है। जेरी पार्टी को फ़ोन करना है वो फ़ोन नहीं चले को, कुछ फ़ोन नहीं चले, कुछ जरे फ़ोन चलन और रेट नहीं देने और पैसे नहीं देने वाले पैसे क्या नहीं सारे को। पैंटा क्या नहीं, पैंटा का बड़ा मसला बढ़िया पे। साड़ी बोतल नहीं विकण चाहती पई, शापर नहीं विकण चाहता पिया, गत्ता नहीं विकण चाहता पिया, लूहा बड़ी मर मसाएँ जोरे मसाएँ में बस बेचे से लेके हूँ भी पैसे नहीं मिलते पे हाल तक। तो बिया सामान भी ढेर तकरीबन विकण नहीं आता पिया। पता नहीं जो क्या रोला है। तो लोग का गंदम का रेट ढाई गए 3500 के गंदम का रेट आया खड़े। पता नहीं जो एक क्या रोला होने पिया खड़े। हर शहर को हिक्के वाली टाल लगता पे, पता नहीं क्या वजह है। अल्लाह ही खैर करे। बहरहाल इंशाअल्लाह करना तो है, धंधा करना है, अल्लाह रोज़ी देनी है। चीज़ा ना रोज़ी मिलती नहीं, सामान जो रहने असबाब हैं, कारोबार असबाब हैं। आप सारे में पता है रोज़ी आप अल्लाह देने आसमान तो रोज़ी आती है, कहीं इतों असबाब हैं जो रोज़ी मिलती क्या नहीं। अल्लाह घाटे देवे तो असबाब जो दे सकते, नफ़े देवे तो दे सकते, जो कुछ चाहे दे सकते। दोस्तों हाल तक बैठे हैं थे कोई गाहक इतना ख़ास कह नहीं, पता नहीं जो क्या मसला है। आज की दिहाड़ी जी है ना मिस भी नहीं पिए। ही टाइम तक हाली तकरीबन 5 का टाइम थे होने 5 कोई 10-1 मिनट रहने पे साढ़े को हाली तक बारू सिर्फ वो बोतल जो आया पियान होने अलावा भी सिर्फ 7 किलो लूहा है। उनके बाद कुछ भी कहने आया, कोई लूहा कहने आया, कोई गाहक कैसा घिनण कहने आया, टुकड़े घिनण वाले गाहक वो टुकड़े घिनण वाला कोई गाहक कहने आया, लूहे चो कोई चीज़ कोई टीयर कोई सरिया कोई चीज़ कहनी घिनण कोई गाहक आया। तो बेचण वाले गाहक भी कोई कहनी आया। दे पे सामने मशीन आई पे नलके वाली टोटा ये नाल कोई छोटा मोटा बिया लूहा है कचरा मचरा। यो सिर्फ 7 किलो सवेर का लूहा है, बाकी कोई लूहा कहनी आया। तो हाली तक इवें वेले बैठे हैं तो 5 का टाइम थे वाला है।
دعا کری جو اللہ پاک کوئی گاہک بھیجے یار، بڑی پریشانی ہے جڑے گاہک نہ آندے میں ٹینشن تھی وینے یار، پتہ نہیں کیا بڑسی کیا مسئلہ ہے تے سلور پتل والے کو سڈی کنا ہے جرا سلور پتل سارے کے جیندے کاپر چنے بندہ وہ کو سڈی کنا ہے اساں میں چلو اج وہ سلور پتل کاپر بیچوں، چلو کوئی نہ کوئی سرکولیشن تو تھی وے، کوئی پیسے آون، کوئی ونجण والے گاہک کوئی آون والے کوئی شے نہ کوئی شے کروں تو صحیح دکان تے ویلا جاڑ تو نہ گزرے تا سلور پتل والے آکھے تے میں آندا پیا فون کیتے سے اگر آ ویندے تو انشاءاللہ ہی ویڈیو دے تو آپ کو دکھے سوں بھئی سلور پتل اپنا کتنی تھے، کیا انہیں جو پروفٹ بچے، کتنی نفع تھے سلور پتل دے جو کتنا نفع تھی نے، کیا ریٹ سلور پتل دے کاپر دے چلتے پن، یہ ساری سسٹم تو کو آج این ویڈیو دے رکھے سوں دسے سوں کیا پوزیشن ہے۔ دوستو آج تا بالکل تھکے بیٹھے ہیں یار، کاروبار دے وچ آج خود چس زری بھی نہیں آنے پئی، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، مزہ نہیں آنا پیا کیونکہ گاہک ہیں کہنا ٹائم بالکل چھیڑ تھی نہ پہ اساں ہن گھر ونجن دا پروگرام ہی بڑا ہی کنا ہے بھئی گھر ونجوں جلے مزہ نہ آوے نا کم نہ ہوئے والی میں سمجھو خود دل نہیں کرنا بان تے بندہ آدھے ہن گھر ونی جے بس چلو گھر وندے دری گھوم پھر کے نہیں جایا صحیح کٹ کے نہیں جاتا جی، ویسے تو اتھا بھی صحیح کٹے نے سارے نہیں دے پے اے اپنا لیپ ٹاپ پہ تھی تے اے جگہ پئی تے سرانا تکیا لگا پیا رہندے نال کولر پکھا بھی لگا پیا رہندے، لیکن ول بھی جلے کم دھندا نہ ہوئے نا ول ہی جا تے بہان ہی چس بھی نہیں آندی، چس تو ہوں لے آندے نا اتھا بہان جلے گاہک ہوئے یا مثال کوئی روزی لگی پئی ہوئے آج سارا نہیں تھی کہ میں بیٹھے ہیں فری ویلے تا ہوں میں دل کرنا بیٹھے گھر ونجوں چھی دا ٹائم تھی کہ ہر دن کوئی گاہک نہیں آندے پتہ نہیں کیا رولا ہے، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، باقی اللہ خیر کرے سی انشاءاللہ تسا سارے خوش رہو ساری دعا ہے تے بہرحال وال بھی کاروبار کرو یار، کوئی مندہ جہاڑا آوے ساڈا جی میں آج مندہ جہاڑا ہے تو کل انشاءاللہ اللہ پاک کوئی چنگی روزی لواڑے سی، کل چنگا آوے سی، سلور پتل والے کو سڈے سے جڑا کاپر سلور پتل چندے وہ بھی سنیندہ پتر نہیں آیا، فون کیتے سے آ کے پیسے کہنی کہیں پیسے ہتھے آنن تا آنا کوئی سامان وچے نہ پیا وکدے دا والا آنا، لیکن وہ بھی کہنی آیا لوہا جنہیں کو دیتے سے منگل لینی دا لوہا دیتے سے ہی ٹائم تھی پیسے ہونا کول 30,000 بچہ کڑے وہ بھی نہیں دے وہ 30,000 سے جو کردہ چاہ چو تے کام لئی بیٹھا ہے کردے والا ہوں منگتا کڑے ہوں یہ پریشانی ہے انہیں کو سویر دے وائس میسج فون کال کر کر تے تھک گئے ہیں وہ واپسی ہون جواب دیتے ہیں کہ سوار لیں پیسے مل سن، پہلے کوئی توقع کہنی ہوں بھئی کیا کروں ہر پاسو دل ترٹدا ویندے جی میں کہندے پتہ نہیں کیا رول ہے مارکیٹ پیسہ کہنی جی بہت والی پارٹی کو فون کرنا ہے فون نہیں چلے منڈو وہ سنی نے پتر ڈساؤ ایک پارٹی کو فون کیتے سے وہ پیسے کہنی جے کو فون کرنا ہے وہ آدھے پیسہ کہنی پتہ نہیں جو مارکیٹ دا پیسہ کون چاہ گئے یار سمجھ نہیں آتی عیدی ہو جتنا پیسے تک کہنی چاہ گئی جیڑی پارٹی کو فون کرنا ہے وہ دن پیسہ کہنی شاپر والے سڈے سے سمی کیا لیں پرسوں ترسوں دا فون کیتے سے اج دن آ کے آنے کہنی ہے پتہ نہیں جو کیوں نہیں آئے حالات یہ تھے پہ پتہ نہیں کیا کروں کوئی سمجھ نہیں آتی اور کل اتوار ہے کل میں سمجھ سارے پیسے بند ہر پاسوں کل کہیں نہیں پیسے نہیں آتے پرسوں سوار پتہ نہیں کیا بڑھتی ہے سوار دن کو جا کے بڑھن بھی سوار پیسے آ سن لیکن سوار انہیں کو آنند آپ کو تو منگا لا سن بس اللہ ہی خیر کرے سارے کاروبار دا بھی ساڈا بھی باقی دوستو پریشان نہ تھی وہ کاروبار دے یار یہ کیا آ گئے کاروبار دے جو مندے جہاڑے آنے ہونے ہر جہاڑا خوش نما کہ نہیں ہوتا کئی جہاڑا آنے جڑا مندہ ہونے جنہیں کام کہ نہیں ہوتا لیکن جلے کم والے جہاڑے آنے نا وہ مندے جہاڑے نہیں کسر کٹ ونے یہ کہ نہیں ہوتا کہ وہ مندے یکا مندے ہی رہے ونے یا مندے جہاڑے ٹاپ ونے تو جڑے اچھے جہاڑے آنے انہوں نے کسر کہ نہیں کٹے انہوں نے کسر ضرور کٹے بالکل بے فکر تھی وہ کاروبار کرو تو سب دوست کوئی کاروباری رہتے پہ وہ تو کمنٹ کرو واقعی مندے جہاڑے آنے یا کہ نہیں آنے یا جلے چنگے جہاڑے آنے وہ مندے کی کسر کٹے یا کہ نہیں کٹے کمنٹ کرتے لازمی دسے سو تے اللہ تعالیٰ کی تھوڑے واسطے دعا ہے اللہ تعالیٰ تو آپ کو اپنے حفظ و امان رکھے اللہ تعالیٰ تو آپ کو خوشیاں عطا فرماوے اللہ تعالیٰ تو آپ کو سارے کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرماوے اللہ تعالیٰ حلال پاک طیب وسیع رزق عطا فرماوے ساری دعا ہے انشاءاللہ اللہ پاک تو آمین لکھ سو اللہ پاک قبول فرمے سی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو مل سو جزاک اللہ خیرہ